बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाय एवरीवन एंड वेलकम टू ओरिएंट योर करियर। मैं हूं अब्दुल, सर्टिफाइड ट्रेनर, टीचर, आपका भाई, आपका दोस्त। आज पर्सनल गाइड में हम लोग बात करेंगे हराम और हलाल के बारे में। हर किसी को पता है कि हलाल की क्या ताकत है। हर कोई जानता है कि हलाल कमाने की या हलाल को हासिल करने की क्या अहमियत है, उसकी क्या इम्पोर्टेंस है, और हलाल और हराम के अंदर डिफरेंस क्या है। ऑन द अदर हैंड, हराम क्या आपकी ज़िंदगी पे असर डालता है, हराम क्यों हराम है, जिसकी वजह से इसको हराम कहा गया है, और ये सब चीज़ें जानते हैं। और मैं आज आपको एक इस्लामी तारीख से एक वाक़या सुनाता हूँ, और उसके बाद कंक्लूजन पे जाएंगे इस टॉपिक के, ताकि हम इस चीज़ को एक नए एंगल से ज़रा देख सकें, समझ सकें कि यार इस पॉइंट पे या इस हलाल को या इस हराम को हम लोग कैसे अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। इस्लामी तारीख में एक नाम गुजरा है हज्जाज बिन यूसुफ का, और हज्जाज बिन यूसुफ, इसकी पर्सनैलिटी के बारे में लोगों ने लिखा है कि इसकी पर्सनैलिटी कुछ ज़्यादा अच्छी पर्सनैलिटी नहीं थी। ये अमूमन लोगों पे जुल्म करना पसंद करता था, और एक जालिम हुक्मरान के तौर पे इसे लोग जानते हैं, तारीख में से जानते हैं। और इसने बहुत सी लोगों के साथ नाइंसाफ़ियाँ की, बहुत से लोगों के हक तलफी की, बहुत ज़्यादा नुकसान किया। और अपने एरिया में, कूफा इसका इलाका था, वहाँ पे इसने बहुत ज़्यादा लोगों को तंग किया। तो हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में कहते हैं कि जब इसने इक़्तिदार में आया और इसने टेक ओवर किया, चीज़ों को देखना शुरू किया, या हुकूमत में आया, तो इसने बहुत ज़्यादा लोगों के साथ नाइंसाफ़ियाँ शुरू की, लोगों के ऊपर जुल्म किए, बहुत ज़्यादा लोगों के साथ नाइंसाफ़ियाँ और उनके साथ हक तलफियाँ उनकी की। लोगों ने उसको ये एक बात समझाई कि तुम पूरे शहर के साथ जो करना है कर लो, जितनी ज्यादती करनी है कर लो, मगर कुछ ऐसे बुजुर्ग थे कूफा में जिनको तुम तंग ना करो तो बेहतर होगा तुम्हारे लिए। जो जो बुजुर्ग थे वो सूफी बुजुर्ग, बहुत ज़्यादा अल्लाह वाले थे, और उनके बारे में ये कहा जाता था कि इनकी दुआएं रद्द नहीं होती, अल्लाह इनकी बात को सुनता है, और ये अल्लाह के दोस्त हैं, वली अल्लाह के दर्जे पे फाइज हैं। और इस चीज़ का इदराक उसको, हज्जाज बिन यूसुफ को खुद भी था कि वाकई अगर मैंने कोई आम लोगों के साथ तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मगर इन लोगों के साथ अगर मैंने कुछ किया तो मुझे यकीनन किसी न किसी आजमाइश में अल्लाह मुब्तला कर देगा। इसको ख़त्म करने के लिए उसने दिन रात सोचना शुरू किया कि मैं इस चीज़ को कैसे ख़त्म करूँ, या क्या ऐसी बात हो, या कौन सी ऐसी ट्रिक हो जो मेरे हक में काम कर जाए, और इन बुज़ुर्गों की वो बात या दुआ मेरे हक में वो कबूल ना हो। उसने अपने वज़ीरों को और इर्द गिर्द के लोगों को, जो अपने करीबी लोग थे, जो यू कैन से खुशामदी लोग थे, उसने इकट्ठा किया, उन लोगों के साथ मशवरा किया कि क्या ऐसा काम, इक़दाम किया जाए कि मेरी ये हुकूमत भी कायम रहे, मैं यहाँ पे अपना काम भी करता रहूँ जिस तरह मैं करना चाहता हूँ, जुल्म के साथ या जैसे भी। और ऑन द अदर हैंड ये बुज़ुर्ग मेरे ख़िलाफ़ बोले भी ना और मेरे ख़िलाफ़ दुआ भी ना करें, ताकि इनकी कोई ना कोई दुआ मेरे हक़ में कबूल ना हो। तो उनमें से उनके मुशावरती जो भी कमेटी थी, उसमें से एक शख्स ने मशवरा दिया कि आप इन बुज़ुर्गों को कोई ऐसी चीज़ खिलाएँ, या कोई ऐसा ऐसा इनके इनके हलक से नीचे उतारें कोई चीज़ जो कि हराम हो। अब हराम नॉट इन दैट सेंस के या सूअर का गोश्त हो या कोई और गोश्त हो, हराम इन अ सेंस के किसी की हलाल चीज़ किसी की गलत तरीके से अटेन कर ली जाए, गलत तरीके से ले ली जाए। लेट्स से किसी की बकरी चोरी करके ले आओ, या फिर किसी की ज़बरदस्ती हथियार हो, कोई मुर्गी वगैरह या जो भी तुम्हें मिलता है, इस तरह से हराम। तो ये इस तरह से भी हलाल चीज़ को भी अगर हम लोग इस तरह से किसी के तलफी करके या नाजायज़ तरीके से हासिल करें तो वो भी हराम ही हो जाता है। तो इस तरह से उसने पैगाम भेजा उन बुज़ुर्गों को कि आप मेरे पास आएँ और मेरे पास आके मुझे मशवरा दें कि मैं अपनी इसको हुकूमत को कैसे चलाऊँ। अब ये तो एक उसकी ट्रिक थी कि उनको सिर्फ़ और सिर्फ़ बुलाया जाए अपने पास, और बुलाने के बाद उनको इस खाने में शामिल किया जाए जो उसका मेन मकसद था। अब जब उसने सबको पैगाम भेजा और वक़्त मुकर्ररा पे सब लोग आए, सबने खाना खाया, और खाना वो वही था जो उसको कहा गया था कि आपने ऐसा खाना इनको खिलाना है, और वो लोग खाना खा के उठ के चले गए।
اب یہ اور اس کے باقی سب لوگ بہت زیادہ خوش ہوئے کہ ہمارا کام ہو گیا، اب ہم اپنا کام کھل کے کر سکتے ہیں، کوئی بزرگ ہمارے خلاف دعا نہیں کر سکتا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ پھر لکھنے والے لکھتے ہیں کہ وہ بزرگ جو کھانا کھا کر گئے تھے، ان کی دعاؤں میں، ان کے درجات میں وہ تھوڑا سا خلل آیا، تھوڑا سا اثر ہوا، جس کی وجہ سے ان کی دعائیں اس طرح سے قبول نہ ہوئیں۔ اس کے مقابلے پہ اب یہ وہ چیز تھی جو اس نے اپنی طرف سے کچھ جو بزرگ تھے ان کو کھلایا اور اپنی طرف سے سیٹسفائی ہو گیا۔ مگر ایک بزرگ ایسے تھے جن کا نام لکھا جاتا ہے سعید بن جبیر، اور یہ تابعی بزرگ تھے۔ سعید بن جبیر چونکہ اس کے بہت زیادہ مخالف تھے، اور وہ اس کی نہ دعوت پہ گئے اور نہ ہی اس کو وہ ایڈمائر کرتے تھے، وہ اس کی دعوت پہ نہ گئے۔ اور جب اس کو یہ پتا چلا کہ باقی سب آئے ہیں، باقی سب نے کھانا کھایا ہے، مگر سعید بن جبیر نہیں آئے، تو اس نے ان کو پیغام بھیجا کہ آپ میرے پاس آ کے ملیں۔ اب یہ پیغام کوئی دعوت کا پیغام نہیں تھا، یہ پیغام کھلم کھلا اس چیز کی دلیل تھی کہ ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ غلط وہ کرے گا جو ہمیشہ ہر کسی کے ساتھ کرتا ہے۔ تو سعید بن جبیر کیونکہ وہ بزرگ تھے اور اللہ والے تھے، تو ان کو اس چیز کا ادراک بہت اچھے طریقے سے تھا کہ میرے ساتھ یہ کچھ نہ کچھ غلط کرے گا، جس کی وجہ سے وہ جانے سے پہلے اللہ سے دعا کر کے گئی، یا اللہ اگر یہ مجھے قتل کرے تو میرا قتل اس کے لیے آخری قتل ثابت ہو، اس کے بعد اس کو ایسی بیماری میں مبتلا کر کہ اس کے بعد یہ کسی اور کو قتل کرنے کے قابل نہ رہے۔ اور ایسا ہی ہوا۔ درمیان کا وہ سارا ڈائلاگ اور وہ سارا پارٹ میں کٹ کرتے ہوئے آپ کو اینڈ پہ لے کے جاتا ہوں۔ جب اس نے سعید بن جبیر کا، ان بزرگ کا قتل کر دیا، تو اس کے بعد وہ ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہوا جس کے بعد وہ ٹھیک نہیں ہوا۔ طبیبوں نے بہت زیادہ اس کے اوپر محنت کی، بہت زیادہ اس کا خیال کیا، مگر وہ بیماری ایسی تھی جو اب لا علاج تھی اور وہ ٹھیک ہونے والی نہیں تھی۔ اور اسی بیماری میں اس کا پھر انتقال ہوا، اور وہ اسی بیماری میں جا کے مرا، کیونکہ یہ ایک سچے بزرگ کی دعا تھی، اور جو کہ اس کے خلاف جا کے استعمال ہوئی، اللہ سے وہ کی گئی دعا کام ہوئی، اس نے اپنا کام کیا، وہ کام میں آئی، حرکت میں آئی، اس نے کام کیا، اور اس کا آخری ٹائم، آخری موقع قریب آ گیا، اور اس کے بعد وہ اسی بیماری میں مرا۔ اور مورخ لکھتے ہیں، لکھنے والے تاریخ دان لکھتے ہیں کہ اس کے بعد، سعید بن جبیر کے بعد، کوئی بھی ایسا قتل یہ شخص اپنی زندگی میں نہیں کروا سکا۔ تو یقیناً یہ اس دعا کا اثر تھا۔ اب پوری کہانی سنانے کے بعد، پورا واقعہ سنانے کے بعد، آپ کو مین کنکلوژن پہ لے کے آنے کا مقصد اور ایک نئی ڈائمینشن سے سوچ دینے کا مقصد وہ آگے میں تفصیل کے ساتھ بیان کرتا ہوں، کہ آپ یہ صرف اور صرف اندازہ لگائیں کہ ایک ایسی چیز جو کہ حرام ہے، مگر اس کو کھانے والا، اس کو لینے والا، اس سے فائدہ اٹھانے والا، اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ واقعی حرام ہے۔ تو ان بزرگوں کا یہ حال ہوا کہ ان کی اپنی جو اسپرچول لائف تھی وہ تھوڑی سی ڈسٹرب ہوئی۔ اس کے اگینسٹ سعید بن جبیر، جنہوں نے حلال پہ رہتے ہوئے، حق پہ رہتے ہوئے اس پہ کمپرومائز نہیں کیا۔ اب یہاں پہ ایک بات سمجھیے کہ اگر ان بزرگوں کے ساتھ ایسا ہوا جن کو زبردستی، جنہوں نے اپنے ارادے کے ساتھ نہیں، جنہوں نے اپنی خواہش کے ساتھ نہیں، ان کو کسی نے دھوکے کے ساتھ کوئی چیز کھلائی اور اس کا یہ اثر ہوا، تو کوئی شخص آج کے ٹائم میں جانتے بوجھتے ہوئے، پورے ارادے کے ساتھ، پورے ہوش حواس میں اگر کوئی حرام چیز اپناتا ہے، حرام چیز کو لیتا ہے یا حرام کام کرتا ہے، تو اندازہ لگائیے کہ اس کی اپنی زندگی میں کیا اثر ہوگا، اس کی اپنی زندگی کتنی ڈسٹرب ہوگی، اس کی اپنی زندگی کے کیا اثرات ہوں گے۔ میں نے آپ کو اگزامپل دی، اگر ان صوفی بزرگوں کی زندگی میں تھوڑا سا ڈسٹربنس آ سکتی ہے ایسے حرام کی وجہ سے، جو کہ انہیں پتہ نہیں ہے کہ یہ ہمیں کھلایا گیا ہے اور یہ حرام ہے، اب اندازہ لگائیں کہ کوئی شخص ارادتاً وہ حرام کھاتا ہے تو اس کی اپنی زندگی کی کیا حالت ہوگی۔ Stay healthy, stay motivated, keep trying, don't forget to like, share, comment and subscribe our channel Orient Your Career.